अस्सलाम वालेकुम। क्या हाल है? मुझे यकीन है आप और आपका खानदान दोनों महफूज होंगे और ये इंशाल्लाह महफूज रहेंगे। हम अभी आपको एक वीडियो दिखाएंगे। ये वीडियो यकीनन आपका माइंड बदल देगी और मुझे यकीन है ये आपकी जिंदगी को भी तब्दील कर देगी। लेकिन इस वीडियो पर जाने से पहले मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, आपने अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ये जो आपकी स्क्रीन पे एक रेड निशान नजर आ रहा है, आप इसे टच कर दीजिए और ये जो घंटी का छोटा सा निशान नजर आता है आपकी स्क्रीन के ऊपर, आप इसे भी पुश कर दीजिए। ये फैसला आपकी जिंदगी को तब्दील कर देगा और यकीनन ये वो चैनल है जो आप और आपके अहले खाना की जिंदगी बदल देगा इंशाल्लाह, ये मेरा दावा है। और तुगरल की असल कहानी सुनिए। आजकल तुर्की के ड्रामे अल तुगरल की बहुत धूम मची हुई है। यह सीरीज 2014 में शुरू हुई और इसने देखते ही देखते तुर्की समेत पूरे सेंट्रल एशिया में धूम मचा दी। इस कामयाबी के साथ ही अल तुगरल की मुख्तलिफ इस्लामी जुबानों में डबिंग हुई और यह पूरी इस्लामी दुनिया का मकबूल तरीन ड्रामा बन गया। यूरोपीय और अमरीकी माहिरीन इसे एक खामोश इस्लामी इंकलाब और इस्लाम का सकाफती बम करार दे रहे हैं और इनका यह खदशा गलत नहीं। क्यों? क्योंकि इस ड्रामे ने पूरी इस्लामी दुनिया के सोए हुए जज्बात जगा दिए हैं और 58 इस्लामी मुल्कों के नौजवान अपने अंदर एक अल तुगरल करवटें लेता हुआ महसूस कर रहे हैं। यूरोपीय मीडिया इस हकीकत से वाकिफ है, लिहाजा ये जानबूझकर ड्रामे के तमाम अदाकारों की गैर अखलाकी तस्वीर और जाती जिंदगी के मनफी पहलू सोशल मीडिया पर वायरल कर रहा है ताकि मुसलमान नौजवानों को यह बावर करवाया जा सके कि अल तुगरल सिर्फ एक ड्रामा है, हकीकत नहीं। लेकिन लोग इसके बावजूद इस तुर्क ड्रामे के साथ अटैच होते चले जा रहे हैं। मैंने खुद भी जज्बात में बहकर अल तुगरल देखना शुरू कर दिया था और फिर मैं भी इससे मुतासर होता चला गया। मैं 4 दिनों में इसकी 200 किस्तें देख गया, जबकि इसकी टोटल 500 किस्तें हैं। अल तुगरल बेशक मेकिंग, अदाकारी, स्टोरी, अफेक्ट्स, किरदार नगारी और लोकेशन के लिहाज से एक शानदार तख्लीक है। यह किसी भी तरह गेम ऑफ थ्रोन्स से कम नहीं, लेकिन इसके साथ साथ यह भी जहन में रखें कि अल तुगरल की कहानी 90% फिक्शन है। मैं क्योंकि ज्यादातर जगह खुद विजिट कर चुका हूं और मैंने तुर्क तारीख भी पढ़ रखी है, लिहाजा मैं जानता हूं कि अल तुगरल की असल कहानी ड्रामे की कहानी से बिल्कुल मुख्तलिफ है। असल कहानी क्या है यह मैं आज आपको बताना चाहता हूं, तो सुनिए। काई ओगैर तुर्कों का एक छोटा सा खाना बदोश कबीला था। ये लोग भेड़ें चराते थे, कालीन बनाते थे और जड़ी बूटियां इकट्ठी करते थे। तो हम इनके मर्द शानदार तलवारबाज, घुड़सवार और बहादुर होते थे। ये लोग शाम यानी सीरिया की मुख्तलिफ वादियों में खैमे लगाकर रहते थे। जब किसी जगह पानी, चारा और अनाज खत्म हो जाता था तो ये खैमे उखाड़ कर आगे चल पड़ते थे। 13वीं सदी खौफनाक जंगों की सदी थी। शाम और फलस्तीन में सलीबी जंगें चल रही थी। सेंट्रल एशिया में मंगोल और सल्जूक लड़ रहे थे और यूरोप की तरफ से बाज़ेंटाइन भी हमले करते रहते थे। लिहाजा हर तरफ खून की नदियां बह रही थी। काई कबीला इस खून खराबे में अपने आप को बचाने के लिए कभी शाम भाग जाता था और कभी मौजूदा तुर्की के मुख्तलिफ इलाकों में छुपता रहता था। सुलेमान शाह कबीले का सरदार था। यह रक्का के करीब कैंसर की वजह से इंतकाल कर गया तो उसका बेटा अल तुगरल कबीले का सरदार बन गया। और तुगरल एक बार जंगल में जा रहा था। अचानक उसकी मुलाकात दरवेशों के एक ग्रुप से हो गई। दरवेशों के हेड ने उसे अपने साथ खाने की दावत दे दी। वो उनके साथ बैठ गया। दरवेश थोड़ी देर उसे देखते रहे और फिर उससे कहा कि तुम्हें जितने मुल्कों के नाम याद हैं तुम वो दोहरा दो। उसको जितने नाम आते थे उसने उसी वक्त बोल दिए। दरवेशों ने उसकी तरफ देखा, मुस्कुराए और बोले, ऐ चरवाहे जा, ये सारे मुल्क तुम्हारे हुए, लेकिन सिर्फ एक शर्त है। उसने हैरत से उनकी तरफ देखा। वो बोले, तुम्हें और तुम्हारी नस्लों को यह वादा करना होगा कि तुम किसी कीमत पर इस्लाम और ईमान के रास्ते से नहीं हटोगे। और तुगरल के पास उस वक्त अपने घोड़े के लिए चारा और खैमे के लिए 10 फुट की जमीन भी नहीं थी। उसने फौरन सीने पर हाथ रखकर हां कर दी। दरवेशों ने उसे गले लगाया और मुबारकबाद पेश की। दरवेशों के हेड हजरत महियुद्दीन इब्ने अरबी थे। इब्ने अरबी ने और तुगरल के गले में एक तावीज डाल दिया और उसकी तलवार पर हाथ फेर कर कहा, यह तलवार जब तक इस्लाम के लिए उठती रहेगी, यह कभी तुम्हारे और तुम्हारी नस्ल के हाथ से नहीं गिरेगी।
اس کے بعد انہوں نے فرمایا کہ میری زندگی زیادہ نہیں، میں دنیا سے چلا جاؤں گا، یہ یاد رکھو میرے بعد میری قبر گم ہو جائے گی، لیکن جس دن سین شین میں داخل ہوگی اس دن میری قبر دوبارہ ظاہر ہو جائے گی، اور اس سین کا تعلق تمہاری نسل سے ہوگا، اور اس سین کو میری قبر کے ظاہر ہونے کے بعد نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار اور خانہ کعبہ کی چابیاں ملیں گی، اور اس کے بعد دنیا تم لوگوں کے عروج پر حیران رہ جائے گی۔ اور تغرل کو ابن عربی کی یہ بات سمجھ نہیں آئی، لیکن یہ پیشین گوئی 300 سال بعد منوان پوری ہو گئے۔ یہ پیشین گوئی کیا تھی اور یہ کیسے پوری ہوئی، یہ میں آپ کو انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں بتاؤں گا، اور یہ ایک انتہائی ایمان افروز واقعہ ہے۔ تاہم میں واپس اور تغرل کی طرف آتا ہوں۔ ابن عربی اپنے شاگردوں کے ساتھ حلب روانہ ہو گئے، جبکہ اور تغرل نے اپنا قبیلہ لیا، اور یہ لوگ چراگاہ کی تلاش میں انقرہ کی طرف روانہ ہو گئے۔ انقرہ کو اس دور میں انگورا کہا جاتا تھا۔ یہ لوگ سفر کرتے کرتے انگورا کے قریب پہنچے تو پہاڑ کے نیچے خوفناک جنگ چل رہی تھی۔ یہ لوگ پہاڑ پر کھڑے ہو کر جنگ دیکھنے لگے۔ جنگ میں ایک فریق بری طرح مار کھا رہا تھا، اور تغرل کے دل میں اچانک کمزور فریق کی مدد کرنے کا خیال آیا۔ اس کے پاس 400 گھڑ سوار تھے۔ یہ لوگ اپنے گھڑ سواروں کو علب کہتے تھے۔ اس نے اپنے علب کو اشارہ کیا، یہ پہاڑ سے اترے اور کمزور لشکر کی مدد شروع کر دی۔ یہ کمزور لشکر کے لیے غیبی مدد ثابت ہوئے۔ جوانوں کو حوصلہ ہوا اور وہ پلٹ کر لڑنے لگے۔ جنگ کی شیپ چینج ہو گئی، ہارتا ہوا لشکر جیت گیا اور جیتتا ہوا ہار گیا۔ اور تغرل کو جنگ کے بعد پتا چلا، اس نے انجانے میں سلجوق حکمران علاؤالدین کی مدد کی تھی۔ علاؤالدین سلجوق منگولوں کے ساتھ لڑ رہا تھا، وہ تغرل کی مدد سے جیت گیا۔ علاؤالدین نے اس مدد کے بدلے اور تغرل کو سغوت شہر اور اس کی ساری وادیاں دے دی۔ یوکائی قبیلے کو مستقل علاقہ مل گیا، اور تغرل اپنی ایمانداری، بہادری اور وفاداری کی وجہ سے علاؤالدین سلجوق کا مشیر خاص بن گیا۔ سلجوق نے اسے جی بھر کر نوازا، اور تغرل کا انتقال سغوت شہر میں ہوا۔ اس کا مزار بھی وہیں ہے۔ مجھے 2013 میں اس کے مزار پر حاضری کا اتفاق ہوا تھا، اور تغرل کے بعد اس کی تلوار اس کے بیٹے عثمان کو مل گئی۔ وہ بھی سلجوقوں سے جڑا رہا، لیکن وہ زندگی میں زیادہ کمال نہیں کر سکا۔ تاہم اس کا بیٹا اور خان اپنے دادا تغرل پر گیا تھا۔ سن 1300 میں سلجوق حکومت ختم ہو گئی تو اور خان نے اپنے والد عثمان کے ساتھ مل کر اپنی جاگیر کی حفاظت شروع کر دی۔ یہ لوگ عیسائیوں سے لڑتے لڑتے بورسا شہر پہنچ گئے۔ یہ بازنٹائن امپائر کا بڑا شہر تھا۔ اور خان نے یہ فتح کر لیا۔ عثمان اس وقت بوڑھا اور بیمار تھا۔ وہ بورسا کی فتح کے بعد ایک درخت کے نیچے بیٹھ گیا۔ اور خان آگے بڑھا، اس نے اپنے والد کا ہاتھ چوما اور والد عثمان کے نام پر سلطنت عثمانیہ کی بنیاد رکھتے۔ عثمان غازی 1 سال بعد انتقال کر گیا۔ اسے بورسا شہر ہی میں دفن کر دیا گیا۔ اور خان بھی بعد ازاں بورسا میں دفن ہوا۔ مجھے وہ درخت جس کے نیچے خلافت عثمانیہ کی بنیاد رکھی گئی تھی اور عثمان غازی اور خان کے مزار پر جانے کا اتفاق بھی ہو چکا ہے۔ ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ خلافت عثمانیہ کا اصل بانی اور خان تھا، لیکن تغرل کی کنٹریبیوشن کو بھی مسترد نہیں کیا جا سکتا۔ یہ اگر اس دن انجانے میں علاؤالدین سلجوق کی مدد نہ کرتا اور اپنا قبیلہ لے کر آگے نکل جاتا تو آج تاریخ میں کسی جگہ اس کا نام ہوتا، نہ ہی خلافت عثمانیہ کا نام ہوتا۔ آپ قدرت کا کمال دیکھیے، ایک چھوٹے سے اتفاق نے کس طرح دنیا کی سب سے بڑی اور 600 سال تک برقرار رہنے والی سلطنت کی بنیاد رکھتے۔ لیکن ان سب کے پیچھے ایک شخص کی دعا تھی، اور وہ شخص تھا حضرت محی الدین ابن عربی۔ دنیا کے جو لوگ دعاؤں کے منکر ہیں، ان کے لیے التغرل کی کہانی، التغرل کی مثال کافی ہونی چاہیے۔ ایک صاحب نظر کی نظر التغرل جیسے چرواہے کو اتنا عظیم بنا دیتی ہے کہ اس کی نسل 600 سال تک دنیا کے 3 بڑے اعظموں پر حکومت کرتی ہے۔ اور آپ مزید برکت دیکھیے، اس شخص کے نام پر بننے والی ڈرامہ سیریز بھی مقبولیت کے ریکارڈ توڑ دیتی ہے۔ آپ کو دعا کا اثر جاننے کے لیے مزید کس مثال کی ضرورت ہے؟ ہم اب حضرت محی الدین ابن عربی کی پیشین گوئی، سین اور شین کے تعلق، نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تلوار
اور خانہ کعبہ کی چابیوں کی طرف آتے ہیں، اور آپ یہ سب کچھ انشاءاللہ ہماری اگلی ویڈیو میں ملاحظہ کریں گے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو آپ اسے کسی نہ کسی کے ساتھ ضرور شیئر کیجئے گا، یہ انشاءاللہ کسی نہ کسی کا مائنڈ ضرور چینج کرے گی۔